अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वेलकम बैक टू अ डेली सीरीज़ कुरान का मोमिन, जहां हम कुरान से रोज़ एक सिफत ढूंढते हैं जो इंशाल्लाह हमारे किरदार को खूबसूरत और बेहतर बनाने में मदद करेगा। तो आज की हमारी सिफत है ईसार। इसका मतलब है दूसरों को अपनी ज़ात पे तरजीह देना। सूरह हश्र की ये आयत सबसे बेहतरीन है ईसार को समझने के लिए। सूरह हश्र की आयत नंबर 9 है कि जो उनके पास हिजरत करके आते हैं ये उससे मोहब्बत करते हैं, और जो कुछ उन मुहाजिरीन को या उनको दिया जाता है ये अपने सीनों में उसकी कोई ख्वाहिश भी महसूस नहीं करते और उनको अपने आप पर तरजीह देते हैं, चाहे उन पर तंग दस्ती की हालत गुजर रही हो। और जो लोग अपनी तबीयत के बुख्ल से महफूज हो जाएं वही हैं जो फलाह पाने वाले हैं। तो यहाँ पे जिन लोगों का जिक्र हो रहा है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जिन लोगों का जिक्र कर रहे हैं ये वो मदीना के लोग हैं जो जिन्हें हम अंसार कहते हैं, जो पहले से मदीना में रहते थे। उन लोगों की बात यहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला कर रहा है कि उन लोगों के दिल कितने खूबसूरत थे कि उनके पास जब ये लोग आए मुहाजिरीन, जो कि मक्का से हिजरत करके आए थे, ये लोग मुहाजिरीन कहलाते थे। तो ये लोगों ने, इन लोगों के दिल की बात बताई जा रही है कि वो ना सिर्फ ये कि अपने दिलों में जो उन महाजरीन को नेमत दी गई थी उसके लिए सिर्फ लालच नहीं महसूस करते थे, सिर्फ ये नहीं था कि वो लालच नहीं महसूस करते, बल्कि वो इससे एक दर्जा आगे थे। वो अपने आप पे उनको तरजीह देते थे, यानी लालच तो महसूस हो नहीं रही, दूसरा अपने आप पे उनको प्रेफरेंस दे रहे हैं, उनको तरजीह देते थे, चाहे वो खुद बहुत वेल ऑफ नहीं हो, बहुत अमीर नहीं थे या खुद वो ज़रूरतमंद थे, लेकिन फिर भी वो दूसरों को तरजीह देते थे। तो इस चीज़ को अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि ये ईसार है, जहाँ आप किसी दूसरे को तरजीह दे रहे होते हैं। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो अपने दिल से बुख्ल की, जो उसकी तबीयत में बुख्ल होता है, जो बखीली यानी कंजूसी होती है, अगर वो अपने दिल को उससे खाली रखता है तो यही वो लोग हैं जो असल में फलाह पा चुके हैं। तो यहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस आयत में दर्जे बता रहा है या वो लेवल्स बता रहा है जो हम अपने अंदर ला सकते हैं जब हम किसी दूसरे इंसान के साथ मामलात करते हैं, जब किसी दूसरे इंसान से हम डील करते हैं, किसी दूसरे इंसान से हमारे जो रिश्ते होते हैं उनमें हम अपने अंदर जो चीज़ें ला सकते हैं, जो दर्जे, तो वो क्या क्या हो सकते हैं। तो हम यहाँ पे वो 3 लेवल्स देख लेते हैं। सबसे पहला तो जो अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे थे, जो इस बारे में बात आई कि जब हम किसी से रिश्ता रखते हैं, जब हम किसी से मामलात करते हैं तो हम उन्हें चाहने वालों में से होते हैं, हम उनको चाहते हैं और हमारी चाहत में हसद शामिल नहीं होती है। हम उनसे हसद नहीं करते, जो अल्लाह ने उन्हें नेमतें अता की हैं उस पर हम उनसे हसद नहीं करते। ये तो पहला दर्जा है कि आप किसी को चाहें और आपकी चाहत में हसद शामिल ना हो। दूसरा ये कि ये तो है ही कि हम उनसे हसद नहीं करते, क्योंकि हम इस बात का एहसास रखते हैं कि जो भी उनको नेमतें हासिल हैं वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हें अता की हैं और वो अल्लाह ने उनके ही लिए लिखी थी, हमारे लिए नहीं लिखी थी। तो जब हम इस चीज़ का एहसास रखते हैं तो हम अल्लाह की हम्द कर सकते हैं। हम कहते हैं, तब हम कह पाते हैं माशाअल्लाह कि जितनी भी ताकत है दुनिया में वो सिर्फ अल्लाह की, और उसकी इजाज़त के बगैर कुछ नहीं होता। हम अल्लाह की जो है ना हम्द भी बयान कर पा सकते हैं। जब हम इस कैफियत को पहुंच जाते हैं, तब जब हम लोगों के पास नेमतें देखते हैं तो हम इस बात का एहसास होता है कि ये नेमत अल्लाह ने ख़ास तौर से उनके ही लिए लिखी थी और हमारे लिए नहीं थी, और इसके बावजूद भी हम उस सिचुएशन में खुश हो सकते हैं। तो 2 चीज़ें हो गई, एक कि जब हम किसी को चाहते हैं तो हम उसकी नेमतों को देख के हसद नहीं करते, दूसरा चीज़ कि ना सिर्फ हसद करते हैं बल्कि हम खुश होते हैं। इसके बाद जो तीसरा दर्जा है वो और ख़ूबसूरत है, वो ये कि हम लोगों को अपनी ज़ात पे तरजीह भी दे देते हैं। कि मान लीजिए 2 लोग हैं, मैं हूँ और मेरे जिसको मैं चाहती हूँ वो इंसान है, फिर मैं अगर कोई चीज़ है जो सिर्फ किसी एक को मिल सकती है तो मैं उसको तरजीह दे जाती हूँ, मैं उस इंसान को दे देती हूँ, चाहे मुझे भी उस चीज़ की उतनी ही ज़रूरत क्यों ना हो।
اس کو کہتے ہیں ایثار، کہ اپنی ذات پہ کسی دوسرے کو ترجیح دے جانا. یہ وہ چیز ہے جو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ انصار میں بتا رہے ہیں کہ انصار میں یہ چیز تھی کہ وہ جو مہاجرین مکہ سے آئے تھے، نہ صرف یہ کہ ان کو جو نعمتیں حاصل تھی اس کے لیے لالچ نہیں تھا، بلکہ وہ ان کو اپنی ذات پہ ترجیح دیتے تھے جبکہ وہ خود بھی ضرورت مند تھے. ایسا نہیں تھا کہ وہ بہت امیر لوگ تھے. تو یہ 3 درجے ہیں. جب ہم کسی سے جو نا کہتے ہیں کسی کو چاہتے ہیں، کسی سے جب ہم اپنے معاملات کرتے ہیں، تب ہمارے اندر ہونے چاہیے یہ جذبے. اب یہاں پہ میں آپ کو اگزامپل دوں گی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے کہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں موجود تھے تو وہاں پہ کچھ مہمان آتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے کہتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ تم میں سے کون ہے جو کچھ مہمانوں کی مہمان نوازی کر سکتا ہے، کچھ مہمان اپنے ساتھ اپنے گھر میں ہوسٹ کر سکتا ہے. تو ایک صحابہ جو نے کہتے ہیں والنٹیئر کرتے ہیں، آگے آتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں ان کو لے جاؤں گا اپنے ساتھ اپنے گھر. تو وہ انہیں اپنے ساتھ اپنے گھر لے کے جاتے ہیں، لیکن انہوں نے اپنے گھر میں پہلے سے انفارم نہیں کیا ہوتا ہے. تو جب وہ گھر جا کے اپنی وائف سے پوچھتے ہیں، اپنی بیوی سے گھر جا کے پوچھتے ہیں کہ ہم ایک مہمان کو جو نا کہتے ہیں کھانا کھلا سکتے ہیں، ان کو مہمان نوازی کر سکتے ہیں، تو ان کی جو بیوی ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ ہمارے پاس اس وقت ریسورسز نہیں ہے، ہمارے پاس اس ٹائم کھانا نہیں ہے اتنا کہ ہم کسی دوسرے کو بھی کھلا سکتے ہیں، لیکن ہاں کچھ کھانا ہے جو ہم نے بچوں کے لیے رکھا ہے، ہم اس کو سرو کر سکتے ہیں. تو وہ لوگ اس طرح سے کرتے ہیں کہ رات کا ٹائم ہوتا ہے تو وہ لوگ اندھیرا کر دیتے ہیں اور صرف پلیٹ میں کھانا سرو کرتے ہیں مہمان کے آگے، اور خود اس اندھیرے میں صرف آواز کرتے ہیں کھانے کی، ہاتھ چلانے کی، جس سے کہ اس مہمان کو احساس نہیں ہو کہ وہ کھانا نہیں کھا رہا ہے. کیونکہ کوئی بھی مہمان اس طرح سے کھانا نہیں پسند کرے گا کہ جب اس کا جو میزبان ہے وہ خود نہ کھا رہا ہو. اور کسی کو مہمان کو اس طرح سے انہوں نے رات میں کھانا کھایا اور پھر وہ سو گئے، اور صبح اٹھ کے جب یہ صحابی جو نا کہتے ہیں مسجد جاتے ہیں تو آپ سے مسکرا رہے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مجھ کو پتہ ہے کہ مجھے پہلے سے اطلاع دے دی گئی ہے، مجھے بتا دیا گیا ہے کہ تم نے رات میں کیا کیا تھا، اور جو نا کہتے ہیں وہ اس بات پہ بہت خوش ہوتے ہیں. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو دونوں تھے، وہ صحابی اور ان کی فیملی، وہ دونوں خود ضرورت مند تھے، وہ لوگ سب خود ضرورت مند تھے، انہیں بھی اس کھانے کی ضرورت تھی، لیکن یہاں وہ ایثار کا جذبہ دکھاتے ہیں کہ وہ اپنے اوپر ترجیح دے جاتے ہیں اپنے مہمان کو. یہ ایثار ہوتا ہے. تو اس جذبے پہ ہمیں کام کرنا ہے، کیونکہ یہ جذبے جو ہوتے ہیں انسان کو بہت خوبصورت بناتے ہیں. بہت بار ہم دیکھتے ہیں کچھ لوگ جو ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں بہت خوبصورت معلوم ہوتے ہیں، یا ہمیں ان کے کردار میں کشش محسوس ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو ہوتے ہیں نا دوسروں کا جذبہ بھی رکھتے ہیں، دوسروں کے لیے بھی فیل کرتے ہیں. کئی بار کچھ لوگ ہوتے ہیں آپ کے کام آگے بڑھ کے کرا دیتے ہیں، اپنے کاموں سے پہلے کرا دیتے ہیں. تو یہ لوگ جو ہوتے ہیں کردار کی خوبصورتی بڑھاتی ہے انسان میں، یہ ایثار کا جو جذبہ ہوتا ہے. تو انشاءاللہ اس پہ کام کرنا ہے اور اپنے کردار کے اندر اس کو شامل کرنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو یہ جو صفت ہم ڈیلی سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو ہم ایکچوئل میں سمجھ سکیں، انہیں اپنا سکیں اور انہیں عمل میں لا سکیں، تاکہ انشاءاللہ اس رمضان کے بعد جب ہم اپنے اندر یہ تمام صفت اپنا چکے ہوں گے اور ان کو عمل میں لا چکے ہوں گے، تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے نتیجے میں ہمارے کرداروں کو بہت خوبصورت بنا دے گا، اور ہم ایک پر اثر اور جو نا کہتے ہیں ایسی شخصیت ہوں گے کہ جس کو دیکھ کے انسان کہہ سکے گا کہ واقعی مسلمان اس طرح کے ہوتے ہیں. آمین. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.